आप देख रहे हैं ड्रामा सीरियल तेरे बिन। अगर आपको हमारी एपिसोड अच्छी लगे तो हमारे चैनल ड्रामा सीरीज़ को सब्सक्राइब कर दें और बेल के आइकन को प्रेस कर दें। जो भी नई वीडियो है सबसे पहले आप तक पहुंचे, आप इसको वॉच एंड लिस्टन करते रहें और देखते रहें। हया जो होती है वो सीढ़ियाँ चढ़ रही होती है क्योंकि उसको माँ बेगम ने आर्डर लगाया होता है कि मीरब को बुला कर लाओ नीचे। हया ने ही माँ बेगम को तीली लगाई होती है कि माँ बेगम इस दफ़ा उसे माफ़ी नहीं मिलनी चाहिए। जब माँ बेगम हया की बात में हाँ मिला लेती है तो हया ऐसे मुस्कुरा रही होती है जैसे उसे बहुत बड़ी खुशी मिल गई हो, क्योंकि वो तो शुरू दिन से ही चाहती है कि मीरब को इस घर से निकाल बस किया जाए और इसकी जगह जो है मुर्सम खान के दिल में बन जाए और मुर्सम खान की बीवी बन जाए। माँ बेगम कहती कि इस दफ़ा उसे किसी भी सूरत माफ़ी नहीं मिलेगी, वो जितने मर्जी चौंचले लड़ा ले अपने, मैं उसे किसी भी सूरत माफ़ी नहीं दूंगी, क्योंकि उसने वो बात कर डाली, हमारी इज़्ज़त पे वो दाग लगाया कि जो ना चाहते हुए कभी दुश्मन भी नहीं लगा सकता, और ऊपर से दाग भी हमारे दुश्मन की तरफ से हमारे ऊपर उसने लगवाया है। इसलिए इस दफ़ा उसे किसी भी सूरत में माफ़ी नहीं दूंगी। मुर्सम खान जो होता है, मलक ज़ुबैर ज़मीन के सारे डॉक्यूमेंट्स चेक कर लेता है। डॉक्यूमेंट्स चेक करने के बाद उसे अपने बंदे को पकड़ा देता है कि इन डॉक्यूमेंट्स को अपने पास रखो, ये बड़े कीमती डॉक्यूमेंट्स हैं। बाद में वो मुर्सम खान से बात करता है कि खान कि ये वक़्त भी पता नहीं क्या चीज़ है कि इंसान को कभी किसी के दर पे बुला ही लेता है। हो सकता है वो किसी दुश्मन का घर हो या किसी अपने का। वो घुमा फिरा कर बंदे को उस जगह पे ले ही आता है आखिरकार। तो उसने पिस्तौल हाथ में पकड़ा होता है कि जैसे मुर्सम खान उसका बहुत बड़ा, यानी कि पता नहीं कितना बड़ा दुश्मन है, और अगर वो उसे जान से ना मार दे तो अपनी सेफ्टी के लिए उसने मलिक ज़ुबैर ने अपने हाथ में पिस्तौल पकड़ा होता है। तो मुर्सम खान को फुल गुस्सा होता है उस वक़्त, क्योंकि उसकी बहन जो होती है वो उसके कब्ज़े में होती है और ऊपर से इतना नाजुक रिश्ता होता है कि मुर्सम खान अभी कोई भी कदम नहीं उठाना चाहता। अगर उसने कोई कदम उठाया भी तो ना चाहते हुए भी मलिक ज़ुबैर जो है वो उसके ख़िलाफ़ कदम उठाएगा, जिसका कोई भी नेगेटिव नुकसान हो सकता है। डॉक्यूमेंट्स चेक करने के बाद मलिक ज़ुबैर जो होता है वो डॉक्यूमेंट्स अपने बंदे को पकड़ा देता है, ताकि वो कोई भी किसी भी किस्म की नोक झोंक ना हो इसमें। तो बाद में वो मुर्सम खान से बहुत बातें करता है, मुर्सम खान को चाबी दे देता है, और मुर्सम खान जो होता है जब उससे चाबी पकड़ता है तो जाने लगता है। तो मलिक ज़ुबैर जो होता है वो रोकता है उसको, कहता है पहले बात तो सुन लो, बहुत ज़्यादा जल्दी है तुम्हें जाने की, क्या इशू है, इतनी जल्दी कहाँ से आ गई तुम में, तुम तो इतने दलेर हो कि तुम तो चिड़िया के पर गिन लेते हो, लेकिन आज तुम्हें क्या हो गया है, तुम इतनी जल्दी क्यों कर रहे हो। तो मलिक ज़ुबैर जो है उसके मुर्सम खान की तलाशी ली जाती है। जब मुर्सम खान आता है तो जैसे उसकी तलाशी ली जाती है तो मुर्सम खान को वहाँ पे बुला लिया जाता है। तलाशी लेने के बाद फिर आगे भेजा जाता है मलिक ज़ुबैर के पास। जब वो मलिक ज़ुबैर के पास जाता है तो वो अल्कोहल पी रहा होता है और उसने लात पे लात टांग पे टांग धर के बैठा होता है, जैसे पता नहीं कितने नवाबजादे का बेटा होता है, और वो अपनी अना और अकड़ में रहता है कि पता नहीं मैं क्या हूँ क्या नहीं, हालांकि वो होता कुछ भी नहीं है। सिगरेट वगैरह भी सुलगा लेता है और यानी कि अय्याशी के फुल मूड में होता है। वो ऊपर से उसका दुश्मन भी, जो मुर्सम खान उसका दुश्मन ही होता है, तो वो भी उसके कदमों तले आ रहा होता है, यानी कि जो बात वो कह रहा होता है वो मान रहा होता है। दूसरी तरफ मीरब के पास अब पछतावे के अलावा कुछ भी नहीं है। उसने वाइट चादर इस तरह से ओढ़ी होती है जैसे उससे बड़ी हाजन ही कोई नहीं है इस दुनिया में, ठीक है। तो मीरब जो होती है वो वाइट चादर ओढ़ के खड़ी होती है, उसे अपनी ही बस सुलझनों में पड़ी होती है कि अब क्या होगा। तो वो मुर्सम खान के उन लम्हात को याद कर रही होती है जब मुर्सम खान जो होता है वो उसकी हर बात मान लेता था, लेकिन अब वक्त ऐसा आ चुका है कि मुर्सम खान उसकी कोई भी बात मानने के लिए तैयार नहीं है, क्योंकि उसने मुर्सम खान के साथ बहुत बुरा किया होता है। इसलिए मुर्सम खान अब उसकी कोई भी बात नहीं मानेगा। तो जैसे ही मीरा माँ बेगम के पास जाती है, माँ बेगम कहती है कि तुम मेरी नज़रों के सामने चली जाओ, तुम्हें फ़ौरन सुबह कराची वापस भेज दिया जाएगा, क्योंकि मैं नहीं चाहती कि अब तुम और ज़्यादा इस घर में रहो और घर की तबाही करो। अनवर तुम इसे छोड़ कर आओ, ये कराची चली जाए। माँ बेगम भी चली जाती है, हया भी वहाँ से चली जाती है। मीरब और उसका वालिद यानी कि पहला और सखा वालिद अनवर वहाँ पे रह जाते हैं। अनवर को भी अपनी बेटी पे बहुत अफसोस होता है, तो हया उसका हाथ पकड़कर उसे बाहर भेजने लगती है, क्योंकि माँ बेगम ने कहा होता है कि हया इसका हाथ पकड़ो, पकड़कर इसे घर से बाहर निकाल दो। तो जैसे ही हाथ पकड़ा जाता है तो दूसरी तरफ से अनवर उसको रोक देता है, कहता है हया, बड़ी ऊंची से आवाज़ देता है हया को। तो हया डर जाती है, क्योंकि हया के दिल में अनवर का डर होता है, उसका चच्चा होता है, यानी कि उसका डर होता है, और मीरब का वालिद भी होता है। वो उसका हाथ छोड़ देती है हया उसी वक्त। तो अनवर जो होता है कहता है कि जब मुर्सम खान आएगा तो फिर इसको भेज देंगे, अभी फ़िलहाल ये नहीं जाएगी। और तुम भी सुन लो मीरब कान खोल के, ठीक है। तो माँ बेगम जो होती हैं कहती है कि अनवर अगर तुमने इसका साथ देना तो मैं ये समझूंगी कि इस घर में की जो इज़्ज़त की नीलामी हुई है ना उसमें तुम्हारा भी हाथ है। अगर तुम हमारा साथ दोगे तो हम बहुत ही अच्छा होगा। तो दूसरी तरफ मीरब को हया जो होती है वो हाथ पकड़ कर नीचे ले जाने की कोशिश करती है। मीरब कहती छोड़ो मेरा हाथ, मैं खुद ही चली जाऊंगी, मुझे रास्ता आता है, तुम इतनी मेरी माँ मत बनो।
تو ماں بیگم جو ہے وہ بڑے غصے میں ہوتی ہے جب میرب کی طرف دیکھتی ہے۔ میرب جو ہے وہ اور زیادہ تشنید میں ہوتی ہے۔ میرب نے بھی دعاؤں کا پل باندھا ہوتا ہے کہ یا اللہ اس کی جان چھوٹ جائے، مرسم خان خیر خیریت سے گھر آ جائے واپس، کیونکہ مرسم خان جہاں پہ گیا ہے وہاں سے واپس آنا تھوڑا مشکل ہی ہے، کیونکہ ایک تو دشمن ہے اور دوسرا اس سے ہماری عزت اس کے پاس ہے، یہ نہ ہو کہ کوئی نیا فساد یا دنگا شروع ہو جائے۔ میرب جو ہوتی ہے ان سوچ بچار میں گم ہوتی ہے، اوپر سے نفل پڑھ کے آئی ہوتی ہے۔ اب میرب کہتی کہ حیا تمہیں پتہ تھا اس سب معاملات کا، لیکن تم نے مجھے بتایا نہیں، تمہیں جب پتہ تھا تو پھر۔ حیا کہتی کہ میں صحیح موقع کا انتظار کر رہی تھی کہ کب کوئی ایسا موقع آئے اور میں تمہارے سر میں اینٹ پھوڑوں، اور پھر تمہیں عقل آئے کہ تم نے پنگا کس کے ساتھ لیا ہے۔ ظاہر سی بات ہے بڑے گھروں میں سے لے کر چھوٹے گھروں تک بس یہی فساد جو ہے وہ چلتا آ رہا ہے کہ عورتوں کی آپس میں نہیں بن رہی ہوتی، چاہے وہ جس بھی رشتے میں ہو، لیکن ان کی آپس میں نہیں بن رہی ہوتی۔ پتہ نہیں اس سب معاملات میں کیا لڑکیوں کو رکھا ہے اور کیا یہ معاملات کرتی رہتی ہیں۔ میرب جو ہوتی ہے وہ اور زیادہ پریشان ہوتی ہے، دعا مانگ رہی ہوتی ہے، رو رہی ہوتی ہے، نفل ادا کر کے تو دعا مانگ رہی ہوتی ہے، رو رہی ہوتی ہے، مرسم خان کے لیے دعائیں مانگ رہی ہوتی ہے، لیکن اسے پتہ بھی ہوتا ہے کہ جب مرسم خان آئے گا وہ اسے ایک لمحے کے لیے بھی اپنے گھر میں برداشت نہیں کرے گا۔ جب مرسم خان آتا ہے تو ماں بیگم کہتی کتنی گولیاں ماری ملک زبیر کو۔ مرسم خان کہتا کہ ماں بیگم کوئی بھی گولی نہیں مار سکا، اپنی بہن کو لینے گیا تھا۔ تو میرب یہ سن کر رونا شروع کر دیتی ہے، تو وہ کہتا ہے کہ ماں بیگم مجھے تو اپنوں نے ہرایا ہے۔ میرب ایک دم سے مرسم خان کی طرف دیکھتی ہے، ظاہر سی بات ہے اس ہرانے میں میرب کا ہی قصور ہوتا ہے ایک طرف سے، دوسری طرف سے میرب کا قصور نہیں بھی ہوتا، وہ اس لیے کہ اسے نہیں تھا پتہ کہ وہ ملک زبیر ہے اور وہ مرسم خان کا دشمن ہے۔ سارے لوگ جمع ہوتے ہیں، میرب بھی وہاں پہ ہوتی ہے، مرسم خان بھی آ جاتا ہے۔ مرسم خان کو ماں بیگم کہتی ہے کہ خان ابھی اسے لو اور یہاں سے اس گھر سے چلتا بنا کرو، میں اسے اور اس گھر میں برداشت نہیں کر سکتی۔ مرسم خان کہتا اماں بات تو یہی ہے، اب میں بھی اسے اس گھر میں نہیں رکھنا چاہتا۔ مرسم خان کو غصہ بہت زیادہ ہوتا ہے، تو دوسری طرف سے ماں بیگم جو ہوتی ہے وہ اپنے فیصلے پہ ہوتی ہے۔ جب مریم کو لایا جاتا ہے گھر تو ماں بیگم اس کو کہتی ہے کہ یا مریم کو لے جاؤ کمرے میں، ٹھیک ہے۔ ابھی ماں بیگم جو ہے وہ مریم سے کسی بھی قسم کی گفتگو نہیں کرنا چاہتی، کیونکہ ابھی نیا نیا سارے معاملات ہوتے ہیں، ٹھیک ہے۔ وہاں پہ انور بھی کھڑا ہوتا ہے، جب مریم گھر آتی ہے آ کر نظریں نیچی ہوتی ہیں، یا اس کو پکڑتی ہے اور پکڑ کر کمرے میں لے جاتی ہے۔ ظاہر سی بات ہے معاملہ سلجھانا ہوتا ہے، اب اسی معاملے اور بات میں فائدہ ہے، ورنہ تو معاملات خراب بھی ہو سکتے ہیں۔ تو ماں بیگم جو ہوتی ہے وہ اس کو لے جاتی ہے کمرے میں کہ آؤ میرے ساتھ کمرے میں چلو۔ ظاہر سی بات ہے اب دوسری طرف جب مرسم خان اس کو وہاں سے لیتا ہے بڑے غصے سے نکلتا ہے، غصہ اس کو ملک زبیر کے اوپر ہوتا ہے۔ جب وہ مریم تک رسائی حاصل کرتا ہے تو اس کو اپنے گلے لگاتا ہے اور رو رہا ہوتا ہے۔ ظاہر سی بات ہے بہن 3-4 دن سے لاپتہ ہو، جب اس کوٹری میں جاتا ہے یعنی کہ بنگلے میں جاتا ہے تو کتوں کی طرح مرسم خان بھاگ رہا ہوتا ہے، کبھی ادھر کبھی ادھر اس کو تلاش کرنے کے لیے۔ ظاہر سی بات ہے تلاش بھی تو کرنا ہی ہے۔ بالآخر وہ ایک دروازے تک پہنچ جاتا ہے، اس کو اوپن کرتا ہے اور اندر جا گھستا ہے۔ ظاہر سی بات اندر جانا بنتا بھی ہے، کیونکہ مریم اندر آواز پہ آواز دے رہی ہوتی ہے کہ مرسم خان مرسم خان مرسم خان، ملک زبیر کہتی ہے، لیکن جب دروازہ کھلتا ہے تو وہ مرسم خان اس کا بھائی اس کے سامنے ہوتا ہے، تو مریم دیکھ کر ایک دفعہ جان میں جان آ جاتی ہے اور رو رہی ہوتی ہے۔ ظاہر سی بات ہے وہ تو دفع ہو جاتا ہے، ملک زبیر جو ہے اسے وہاں پہ تاڑ کر اور مرسم خان سے اپنی بات منوا کر۔ اس نے مریم کو اپنے پیار کے جال میں پھنسایا اسی لیے ہوتا ہے کہ وہ اس کو بلیک میل کر کے اپنے معاملات اور اپنی جو باتیں ہیں وہ منوا سکے۔ ظاہر سی بات ہے بہن کا رشتہ ہی اتنا نازک ہوتا ہے کہ کوئی بھی انسان جو ہے وہ اگلے کی بات ماننے پر مجبور ہو جاتا ہے اور مجبور ہونا پڑتا ہے۔ کوئی دلیر ہوتا ہے جو اس رشتے کی قربانی دیتا ہے، ورنہ تو کوئی بھی نہیں دیتا۔ میرب جو ہوتی ہے وہ کھڑی ہوتی ہے باہر گلی پہ، کیونکہ مرسم خان جو ہوتا ہے وہ اس کو اپنی گاڑی میں بٹھاتا ہے، اپنے گھر سے نکال کر ایک باہر گلی میں کھڑا کر دیتا ہے، کہتا ہے کہ اب تمہاری منزل تمہاری اوقات یہی ہے، تم یہیں رہو اور تم یہیں رہ سکتی ہو۔ تو مرسم خان جو ہوتا ہے اس کو گلی میں چھوڑ کر واپس آ جاتا ہے، کیونکہ وہ اب اور زیادہ اس کے ساتھ نہیں رہنا چاہتا، کیونکہ مرسم خان نے اس سے بہت زیادہ بے وفائی پائی ہے اور بہت سی مثبت امیدیں لگائی تھی، لیکن ان کا جواب منفی ملا ہے، اسے نیگیٹو ملا، اسی لیے اب اسے اور نہیں اس کے ساتھ رہنا چاہتا۔ ملک زبیر جو ہوتا ہے مرسم خان کی طرف پستول کر لیتا ہے، ٹھیک ہے۔ مرسم خان بھی جو میرب کو ہاتھ پکڑ کر لے جاتا ہے اور لے جا کر باہر ایک گلی کے دانے پہ کھڑا کر دیتا ہے، ہمیشہ کے لیے اس کو چھوڑ دیتا ہے، کہتا ہے کہ میرب اب تم اور میرا رشتہ کوئی بھی نہیں ہے، اس لیے تم بہتر ہے تمہارے لیے کہ یہی چلے جاؤ۔ اس کا والد بھی وہاں پہ کھڑا ہوتا ہے، وہ بھی کوئی بات نہیں کرتا۔ ظاہر سی بات ہے اس کی کوئی بات بنتی بھی نہیں ہے، اگر وہ بات کرے تو وہ ان کی طرف سے جھوٹا پڑتا ہے، اگر نہ کرے تو وہ پھر بھی ان کی طرف سے جھوٹا پڑتا ہے، اس لیے وہ خاموش کھڑا رہتا۔ ماں بیگم کہتی ہے کہ پیچھا چھڑواؤ اسے،
اسے